वेलकम। आज हम एक ऐसे एक्सप्लेनर में घुसने वाले हैं जो आपको सच में हिला कर रख देगा। ये एक ऐसी कहानी का तज्जिया है जो इंसानी फितरत, पावर और जिंदा रहने की उस भयानक जादू-जिहाद के बारे में है जहां सारी हदें पार हो जाती हैं। सोचिए, जब किसी मजबूर इंसान को अचानक बेहिसाब ताकत मिल जाए तो उसके अंदर का खौफनाक जानवर कैसे जागता है। चलिए देखते हैं। सबसे बड़ा सवाल ही यही है, आखिर क्या होता है जब एक दबा कुचला छोटा सा एम्प्लॉई एक सुनसान टापू पर अपने ही जालिम बॉस पर पूरी तरह से कंट्रोल हासिल कर लेता है। एक आम वर्कर से एक बेरहम मास्टरमाइंड बनने का ये सफर और उसकी ये साइकोलॉजिकल कश्मकश सच में आपके रोंगटे खड़े कर देगी। ओके, तो चलिए इस एक्सप्लेनर के पहले हिस्से की तरफ बढ़ते हैं, जहां प्लेन क्रैश होता है और एक नई हकीकत सामने आती है। कहानी की शुरुआत होती है एक भयानक तूफान से। लिंडा और उसके दोस्त एक बिजनेस ट्रिप से लौट रहे होते हैं कि अचानक प्लेन में जोरदार झटके लगना शुरू हो जाते हैं। सिर्फ 30 सेकंड के अंदर एक बड़ा धमाका होता है और कैबिन का एक हिस्सा पूरी तरह फट जाता है। अफरा तफरी मची हुई है और इस खौफनाक माहौल में लिंडा का बॉस ब्रैडली अपनी जान बचाने के लिए इंतहाई खुदगर्जी दिखाता है। वो मदद करते हुए अपने ही एक कोवर्कर को बेरहमी से बाहर की तरफ धकेल देता है और आखिरकार प्लेन हिचकोले खाता हुआ सीधा समुंदर में जा गिरता है। अब देखिए, हादसे के बाद टापू पर आते ही गेम बिल्कुल पलट जाता है। पावर डायनामिक अचानक चेंज हो गया। सुबह होते ही लिंडा को किनारे पर ब्रैडली बेहोश मिलता है, जिसकी टांग बुरी तरह टूट चुकी थी। अब लिंडा वैसे भी उससे सख्त नफरत करती थी, क्योंकि उसने लिंडा का प्रमोशन छीनकर अपने चपलूस दोस्त को दे दिया था। शुरू में तो लिंडा सोचती है कि इसे यहीं छोड़ दूं, मरने दूं। लेकिन फिर उसके दिमाग में आता है कि शायद इसकी जान बचाकर वापस जाकर वो अपना मैनेजर का पोजीशन ले सकती है। वो अपनी पूरी काबिलियत दिखाती है, झोपड़ी बनाती है, बारिश का पानी जमा करती है, आग जलाती है। जबकि दूसरी तरफ आयशो आराम का आदी ब्रैडली सिर्फ कंप्लेन करता है और उस पर चिल्लाता है कि उसने एसओएस सिग्नल क्यों नहीं बनाया, बिल्कुल हेल्पलेस। और यहीं से शुरू होता है दूसरा हिस्सा। शिकारी खुद शिकार बन जाता है। लिंडा को अब आहिस्ता आहिस्ता एहसास होने लगता है कि अब सारी पावर उसके हाथ में है। ब्रैडली का बचा कुचा घमंड तोड़ने के लिए वो उससे पूरा एक दिन अकेला छोड़ देती है। ब्रैडली डिहाइड्रेशन से लगभग बेहोश होने लगता है। जब लिंडा वापस आती है ना, तो ब्रैडली को पूरी तरह समझ आ जाता है कि वो लिंडा पर फुल्ली डिपेंडेंट है। इसके बाद लिंडा अकेले ही जंगल में एक बेहद खतरनाक जंगली सुअर का शिकार कर लेती है। उसका कटा हुआ सर देखकर ब्रैडली अंदर तक डर जाता है। फिर कुछ दिन बाद एक अजीब ट्विस्ट आता है। लिंडा को जंगल में एक झरना दिखता है और अचानक उसकी नज़र समुंदर में एक रेस्क्यू बोट पर पड़ती है। पर वो खामोश रहती है। वो इस टापू की मालिक बन चुकी है, बॉस बन चुकी है, और उस पुरानी जलील जिंदगी में बिल्कुल वापस नहीं जाना चाहती। ब्रैडली को और ज्यादा कंट्रोल में रखने के लिए लिंडा एक माइंड गेम खेलती है। वो उसे आइलैंड की एक ऊंची चोटी पर ले जाती है और एक जहरीला इलाका दिखाती है, जहां क्रॉस के निशान वाली चट्टानें रखी हैं। वो बताती है कि इस इलाके में जहरीले फल हैं और ऐसी खतरनाक बेलें हैं जिन्हें छूते ही इंसान पैरालाइज हो सकता है। वहां जाना सख्त मना है। ये बेसिकली एक खौफनाक बाउंड्री थी जो उसने अपने बॉस को अपने कब्जे में रखने के लिए बनाई थी। अब चलते हैं तीसरे हिस्से पर। यहाँ धोखा है और आती है एक खतरनाक ब्लू रिंग ऑक्टोपस की एंट्री। तो ब्रैडली खुद को बचाने की कोशिश करता है, अपनी एक नाव बनाता है, पर बुरी तरह फ्लॉप होता है। भूख से बेहाल होकर कीड़े मकोड़े खाने पर मजबूर हो जाता है और लिंडा से माफी मांगता है। एक तूफान आता है, दोनों गुफा में छुपते हैं और ऐसा लगने लगता है जैसे लिंडा को उससे थोड़ा प्यार होने लगा है। लेकिन थोड़ा बेहतर होते ही ब्रैडली अपनी फितरत दिखाता है। वो धोखे से लिंडा को वही जहरीले फल खिला देता है और अपनी कच्ची नाव लेकर भागने की कोशिश करता है, पर लहरें उस नाव को तोड़ देती हैं। लिंडा होश में आकर उसे बचा तो लेती है, पर एक भयानक सजा देती है। वो उसे ब्लू रिंग ऑक्टोपस का जहर दे देती है, जिससे ब्रैडली का पूरा शरीर पैरालाइज हो जाता है। और इसके बाद जो साइकोलॉजिकल टॉर्चर वो करती है, वो नेक्स्ट लेवल है। ब्रैडली पूरी तरह पैरालाइज पड़ा, हिल भी नहीं सकता। लिंडा एक गरम चाकू लेकर आती है और झूठा दिखावा करती है जैसे वो उसके जिस्म का कोई अहम हिस्सा काटने ही वाली हो। अचानक खून की पिचकारी छूटती है। ब्रैडली तो खौफ से पूरा टूट जाता है, पर दरअसल लिंडा ने उसे डराने के लिए सिर्फ एक चूहे को काटा था, ताकि वो आगे से ऐसी कोई हिम्मत न करे। इसके बाद आता है चौथा हिस्सा। आइलैंड पर एक नई आमद होती है जो एक जानलेवा फैसला बन जाती है। होता कुछ यूं है कि ब्रैडली की मंगेतर जेनी एक रेस्क्यू गाइड के साथ अचानक उस टापू पर पहुंच जाती है।
اب لنڈا کسی بھی حال میں اپنی یہ نئی پاور کھونا نہیں چاہتی۔ وہ آئی لینڈ چھوڑنا ہی نہیں چاہتی تھی۔ اس لیے وہ انہیں ایک شارٹ کٹ کا جھوٹ بولتی ہے اور ایک انتہائی خطرناک بھر بھری چٹان پر لے جاتی ہے۔ پھر وہ اپنے جوتے باندھنے کا بہانہ کر کے رک جاتی ہے اور اگلا قدم رکھتے ہی جینی دھوکے سے پھسل کر سیدھا موت کی خائی میں جا گرتی ہے۔ یہ کوئی ایکسیڈنٹ نہیں تھا، یہ بالکل ٹھنڈے دماغ سے کیا گیا قتل تھا۔ اور اب آتے ہیں کہانی کے 5ویں اور سب سے اہم حصے پر، یعنی سب سے بڑا راز، پرائیویٹ ولا۔ ایک دن جنگل میں شکار ڈھونڈتے ہوئے بریڈلی کی نظر اچانک زمین پر پڑتی ہے۔ مٹی کے اندر سے ایک انسانی ہاتھ باہر نکلا ہوا تھا۔ جیسے ہی وہ قریب جاتا ہے، اس کے پیروں تلے زمین کھسک جاتی ہے۔ وہ ہاتھ کسی اور کا نہیں، اس کی منگیتر جینی کا تھا، اور اس پر وہی انگوٹھی پہنی ہوئی تھی۔ بس یہ وہ لمحہ تھا جب بریڈلی سمجھ جاتا ہے کہ لنڈا کوئی سروائیور نہیں بلکہ ایک بے رحم قاتل بن چکی ہے، اور اس کے بعد شروع ہوتی ہے ان دونوں کے بیچ ایک آخری جان لیوا بھاگ دوڑ۔ لیکن ذرا رکیے، یہاں ایک بہت ہی ضروری سوال اٹھتا ہے۔ کیا واقعی اس ٹاپو پر کوئی ایسی زہریلی جگہ تھی جس کے بارے میں لنڈا نے اتنا ڈرایا ہوا تھا؟ اصل میں وہاں کوئی زہریلا علاقہ تھا ہی نہیں۔ جی ہاں، اپنی جان بچا کر بھاگتے ہوئے بریڈلی جب اس جگہ پر پہنچتا ہے تو اسے 2 بڑی چٹانوں کے بیچ ایک عالیشان پرائیویٹ ولا دکھائی دیتا ہے، اور اس ولا میں بہترین ٹھنڈے ڈرنکس، فریج اور ہر طرح کا عیش و آرام موجود تھا۔ پتہ چلتا ہے کہ ایک سپلائی بوٹ ہر مہینے یہاں آتی تھی۔ لنڈا نے تو شروع میں ہی اس ولا کا راز جان لیا تھا، اور وہ یہاں آرام سے مزے سے رہ رہی تھی، جبکہ بریڈلی باہر جنگل میں کیڑے مکوڑے کھانے پر مجبور تھا۔ اس کا وہ پورا سروائیول کا ناٹک ایک بہت بڑا سفید جھوٹ تھا۔ اور آخر میں حصہ 6، وہ خوفناک انجام اور آخری مقابلہ۔ جب لنڈا اسے ڈھونڈتے ہوئے ولا میں داخل ہوتی ہے تو بریڈلی ڈر کے مارے گھٹنوں پر گر جاتا ہے۔ اپنی جان بچانے کی آخری امید میں وہ ایک بالکل فیک اور جھوٹا ناٹک کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے، میں کہیں نہیں بھاگوں گا، میں اپنی پوری زندگی یہاں تمہارے ساتھ بتانا چاہتا ہوں، مجھے تم سے سچ میں پیار ہو گیا ہے۔ یہ اس کی بے بسی اور لاچاری کی آخری حد تھی۔ اور باتوں ہی باتوں میں بریڈلی اچانک پیچھے رکھی ایک شکار والی بندوق اٹھاتا ہے، لنڈا پر تانتا ہے اور سیدھا ٹریگر دبا دیتا ہے۔ لیکن کلک، بندوق پوری طرح سے خالی نکلتی ہے۔ یہ سب لنڈا کا پہلے سے سوچا سمجھا پلان تھا۔ اسے پورا معلوم تھا کہ بریڈلی دھوکہ دے گا ہی دے گا۔ اور یہاں ہوتا ہے اصلی چیک میٹ۔ جیسے ہی بندوق خالی نکلتی ہے، لنڈا بنا ایک بھی پل گوائے پاس رکھی ایک گولف کلب اٹھاتی ہے اور بریڈلی پر آخری جان لیوا حملہ کر دیتی ہے۔ اس ایک وار کے ساتھ ہی ان کے بیچ چل رہا یہ طاقت، دھوکے اور موت کا کھیل ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتا ہے۔ بریڈلی وہیں ڈھیر ہو جاتا ہے۔ اس سب کے بعد لنڈا اس پورے ولا کو صاف کرتی ہے اور پوری دنیا کے سامنے خود کو اس بھیانک پلین کریش کی اکیلی زندہ بچی انسان کے روپ میں پیش کرتی ہے، ایک سروائیول میریکل۔ اس کا یہ جھوٹا پرسونا پوری دنیا میں مشہور ہو جاتا ہے، اور ان کالے رازوں پر کھڑی کی گئی اس بنیاد کی وجہ سے وہ بے حساب دولت اور شہرت حاصل کر لیتی ہے۔ تو اس دل دہلا دینے والے ایکسپلینر کو ہم اس اہم سوال کے ساتھ ختم کرتے ہیں۔ سوچنے والی بات ہے، جب کسی دبا کچلے اور بے بس انسان کے ہاتھ میں اچانک سے بے حساب طاقت آ جاتی ہے، تو کیا وہ واقعی انصاف کرتا ہے، یا پھر اصل میں سب سے بڑا درندہ وہی بن جاتا ہے؟ اس کہانی کا انجام واقعی دماغ کو ہلا دینے والا ہے۔ آپ سے ملتے ہیں اگلے ایکسپلینر میں۔